अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू ड्रामा मास्टर्स। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल फितरत की आने वाली एक 7 और लास्ट एपिसोड में दिखाया जाएगा कि फारिया किस तरह से अब अरबाज को धोखा देगी और वो उसको छोड़ने की मुकम्मल कोशिश करेगी, क्योंकि अब उसको मिल गया है एक नया लड़का जो कि उस पर पैसे लुटाने को भी तैयार है और उसकी हर ख्वाहिशात पूरी करने के लिए भी तैयार है। और फारिया की अब उससे मुलाकातें स्टार्ट हो गई हैं। इस बात का अरबाज को बिल्कुल भी अंदाजा नहीं। अरबाज तो फारिया के पीछे पीछे दुम हिलाकर फिरता है, क्योंकि वो उससे बेहद मोहब्बत करता है। फारिया जो कि खुद भी अरबाज के घर वालों की इज्जत नहीं करती और अरबाज को भी कहती है कि मैं उनके आगे पीछे नहीं घूम सकती, दिन रात उनको सलाम नहीं कर सकती और तुम उनको बोलो कि वो लोग मेरी जान छोड़ दें, और उसको धमकी देती है कि वरना मैं घर छोड़कर चली जाऊंगी। लेकिन अरबाज तो फारिया से बहुत मोहब्बत करता है और उससे कहता है कि तुम घर छोड़कर मत जाना, तुम जैसे कहोगी जो कहोगी वैसे ही होगा। उससे बहुत ज्यादा माफियां मांगेगा कि तुम प्लीज मुझे छोड़कर मत जाना, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। फारिया और अरबाज के घर वालों के झगड़े दिन रात बढ़ते ही जाते हैं। फारिया सबसे बदतमीजी करती है और किसी से भी तमीज से बात तक नहीं करती। अरबाज को ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, लेकिन वो मजबूर है क्योंकि फारिया उसको धमकियां देती है कि वो घर छोड़कर चली जाएगी। और जब उसको इसकी बीमारी का पता चल गया है और वो अरबाज को ज्यादा ब्लैकमेल करती है कि मैं घर छोड़कर चली जाऊंगी अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो। अरबाज भी मजबूर है क्योंकि वो उससे मोहब्बत करता है। और अब अरबाज की इतनी तबीयत खराब होने के बाद अरबाज के घर वाले भी फारिया से ज्यादा बहस नहीं करते और ना ही अरबाज को फारिया के खिलाफ कोई बात करते हैं, ना ही फारिया को कुछ कहते हैं, क्योंकि वो जानते हैं अगर उन्होंने कोई बात की तो वो हमारे अपने बच्चे के लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है और हो सकता है कि उसकी जान चली जाए सिर्फ और सिर्फ फारिया की वजह से। वो अरबाज से रोज बरोज नई और महंगी से महंगी चीज का मुतालबा करती है और अरबाज उसको लेकर दे देता है। अरबाज के घर वाले उसको समझाने की कोशिश करते हैं कि तुम इस तरह से पैसा मत लुटाओ, लेकिन अरबाज को सिर्फ और सिर्फ फारिया की खुशी का ख्याल है और वो फारिया को हर चीज लेकर देता है। इस तरह अरबाज सिर्फ फारिया की खुशी के लिए उसको कुछ नहीं कहता और उसकी हर ख्वाहिश पूरी करता है। फारिया जिधर जाती है, जिससे मिलती है, अरबाज किसी बात का भी पता नहीं रखता क्योंकि उसको फारिया पे मुकम्मल भरोसा है। इधर फारिया दूसरे लड़कों के साथ चक्कर चला रही है और सोच रही है कि अरबाज को मुकम्मल तौर पर पहले लूट ले, उसके बाद अरबाज को वो छोड़ेगी और फिर किसी नए शिकार का इंतजार करेगी। दूसरी तरफ दिखाया जाता है हारिस जो कि 1 साल के लिए मुल्क छोड़कर चला गया है और हारिस की माँ अपनी बेटी शेल्टर होम में दे आई है। हारिस की माँ तो अब घर पर होती ही नहीं है, कभी किधर होती है और कभी किधर होती है। हारिस इस बात को लेकर बहुत ही ज्यादा परेशान है कि मेरी बहन घर पर अकेली होगी और राफिया घर पर अकेली ही होती है, लेकिन उसका काफी टाइम अपनी जॉब के लिए स्पेंड हो जाता है। वो ऑफिस में ही रहती है और उधर अपने काम को ज्यादातर टाइम देती है। वहाँ पर मौजूद एक लड़का जो कि राफिया का बॉस होता है, वो उसको पसंद कर लेता है, उसको बहुत ही ज्यादा खुश रखने के दावे देता है। वो फारिया को पहले ऑफर करता है कि मैं तुमसे दोस्ती करना चाहता हूँ। राफिया पहले तो नहीं मानती क्योंकि वो ऐसी लड़की ही नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ अपने काम पर ध्यान रखती है और फिर आहिस्ता आहिस्ता उन दोनों के दरमियान दोस्ती हो ही जाती है। राफिया उसके साथ खाने पर भी जाती है, लेकिन सिर्फ उसको एक दोस्त समझती है। कुछ दिन बाद दिखाया जाएगा कि वो राफिया को प्रपोज करता है और उससे कहता है कि क्या तुम मुझसे शादी करोगी, क्योंकि मैं तुम्हें बहुत ही पसंद करता हूँ। राफिया उसको हाँ या ना में जवाब नहीं देती और उसको कहती है कि मैं अपने भाई से पूछ कर बताऊंगी। फिर राफिया अपने भाई हारिस को कॉल करती है और उसको सारी बात बताती है। हारिस बहुत ज्यादा खुश होता है कि आप ही ने शादी का फैसला करने के लिए मुझसे मशवरा किया है, वो मुझे इतना अच्छा समझती हैं और मुझे इतनी अहमियत देती हैं। तो वो उनसे कहता है कि आप सब्र करें, आप अभी उनको किसी बात का जवाब ना दें, मैं पहले खुद देखूंगा कि ये लड़का कैसा है, उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगा और फिर आप उनको रिस्पॉन्स कीजिएगा। राफिया सब कुछ वैसा ही करती है जैसा कि उसका भाई उसको कहता है। उधर हारिस को एक लड़की पसंद आ जाती है और वो उससे बहुत ही ज्यादा मोहब्बत करने लगता है। वो भी उसको प्रपोज करता है और लड़की हाँ भी कर देती है। हारिस भी सारी बहन अपनी की ख्वाहिशात पूरा करना चाहता है, इसलिए वो एक दफ़ा मुल्क से वापस आ जाता है और पाकिस्तान आ जाता है ताकि अपनी बहन का पहले घर बसा सके, उसके बाद अपने बारे में कुछ सोचे। हारिस जब वापस आता है उस लड़के के बारे में सारा पता करता है तो वो एक अच्छा लड़का नहीं निकलता। वो बहुत ही लड़कियों को ऐसे ही फंसा चुका है और प्रपोज कर चुका है और वो पहले से ही शादीशुदा होता है
اور اس کی بہن کو صرف اور صرف استعمال کرنے کی کوشش کرنے لگتا ہے، جو کہ حارث بچا لیتا ہے۔ رافعہ کا دل بہت ہی زیادہ خراب ہوتا ہے کیونکہ یہ اس کے ساتھ دوسری دفعہ ہو چکا ہے۔ پہلا تو وہ ارباز سے محبت کرتی تھی اور اس کی محبت ارباز بھی اس کو نہ مل سکی، اور اب اس کا باس جس نے اس کو دھوکہ دیا ہے۔ رافعہ بہت ہی زیادہ ہمت سے کام لیتی ہے اور اپنے بھائی کو بالکل بھی یہ پریٹینڈ نہیں کرواتی کہ میں اس سے دکھی ہوں یا مجھے کوئی فرق پڑتا ہے۔ وہ یہی کہتی ہے کہ جیسے تمہاری خوشی میں بھی ویسے ہی خوش ہوں۔ پھر حارث یہ سوچے گا کہ میری ماں تو گھر آتی ہی نہیں ہے اور میری بہن جو کہ ہر ٹائم گھر پر اکیلی رہتی ہے، اس نے میرے لیے اتنا سب کچھ کیا اور میں اس کو اکیلے گھر پر رکھوں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ وہ اپنی بہن سے کہتا ہے کہ آپ میرے ساتھ چلیں، جدھر میں رہوں گا ادھر ہی آپ بھی رہیں گی، اور وہ اپنی بہن کو اپنے ساتھ دبئی لے کر چلا جاتا ہے۔ دبئی جا کر وہ اپنی بہن کو اس لڑکی سے ملواتا ہے جس سے وہ شادی کرنا چاہتا ہے۔ رافعہ بہت ہی زیادہ خوش ہوتی ہے اس لڑکی کو دیکھ کر، وہ بہت ہی اچھی اور شریف لڑکی ہوتی ہے۔ رافعہ کہتی ہے کہ میں تم دونوں کی شادی کرواؤں گی، لیکن حارث یہی کہے گا کہ پہلے میں آپ کی شادی کرواؤں گا، اس کے بعد میں خود شادی کروں گا، اور حارث اس کے لیے بہت ہی اچھا لڑکا پسند کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں آپ کی اس سے شادی کرواؤں گا۔ وہ لوگ اپنی زندگیوں میں بہت ہی زیادہ خوش ہیں اور بالکل بھی اپنے گھر والوں کو یاد نہیں کرتے، نہ فاریہ کو یاد کرتے ہیں اور نہ ہی اپنی ماں کو یاد کرتے ہیں، کیونکہ ان لوگوں نے بالکل بھی اچھا نہیں کیا ان کے ساتھ۔ پھر دکھایا جاتا ہے کہ رافعہ اس لڑکے کے ساتھ بہت خوش ہوتی ہے اور اسی سے اب شادی کرنا چاہتی ہے۔ دوسری طرف فاریہ جو کہ ارباز کے ساتھ خوش نہیں ہے کیونکہ اس کو دوسرا لڑکا پسند ہے، وہ ارباز سے ایک نئی ڈیمانڈ کرے گی اس گھر سے نکلنے کی، اور ارباز سے کہے گی کہ مجھے ایک نیا گھر لے کر دو، میں اس گھر میں نہیں رہنا چاہتی اور مجھے ان لوگوں کے ساتھ بھی نہیں رہنا۔ ارباز فاریہ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ میں اسی گھر میں رہنا چاہتا ہوں، میں اسی گھر میں پلا بھرا ہوں، تو میں اس گھر کو کیسے چھوڑ کر جا سکتا ہوں۔ لیکن فاریہ نے تو اب ضد لگا لی ہے کہ وہ دوسرے گھر میں ہی رہے گی، اس لیے ارباز کو اس کی بات ماننی پڑتی ہے، اور ارباز کے گھر والے بھی کچھ نہیں کہتے، وہ بس یہی چاہتے ہیں کہ بس ہمارا بیٹا خوش رہے۔ فاریہ اب دوسرے گھر میں چلی گئی ہے، اس کو تو اور زیادہ آزادی مل گئی ہے۔ ارباز جس ٹائم آفس میں ہوتا ہے تو فاریہ اپنے گھر اس لڑکے کو بلا لیتی ہے اور اس سے ملتی ہے۔ اس بات کا ارباز کو بالکل بھی اندازہ نہیں ہوتا، لیکن شہباز ساری بات جانتا ہے کہ فاریہ کا ایک اور لڑکے سے تعلق ہے، اور وہ اپنے بھائی کو اس بات کے بارے میں نہیں بتائے گا کیونکہ وہ جانتا ہے اگر اس نے بتایا تو وہ برا بھی بنے گا، اور ساتھ میں فاریہ ارباز کو اس کے خلاف بھی کر دے گی۔ وہ بس اسی انتظار میں ہے کہ ارباز خود دیکھے ساری بات اور خود فاریہ کو اس لڑکے کے ساتھ دیکھے اور اس کو چھوڑ دے۔ شہباز اب مکمل طور پر نظر رکھے گا فاریہ پہ اور دیکھے گا فاریہ جب اس لڑکے کو گھر پر بلائے گی تو وہ ارباز سے کہے گا کہ تم گھر جاؤ اور گھر جا کے ریسٹ کرو، تمہاری طبیعت نہیں ٹھیک، تمہارے لیے اتنا کام کرنا اچھا نہیں ہے۔ ارباز بالکل ٹھیک ہے، لیکن شہباز اس کو آفس سے زبردستی گھر بھیج دے گا، اور ارباز جیسے ہی گھر آتا ہے تو آگے کیا دیکھتا ہے کہ فاریہ اس لڑکے کے ساتھ موجود ہے، تو ارباز کو بہت ہی زیادہ غصہ آئے گا اور وہ اس سے پوچھے گا کہ یہ کون ہے اور میرے گھر پر کیا کر رہا ہے۔ فاریہ اس کو یقین دلانے کی کوشش کرتی ہے کہ یہ صرف اور صرف میرا دوست ہے اور کچھ نہیں، لیکن ارباز اب فاریہ کی کسی بات میں آنے والا نہیں، وہ وہیں پر فاریہ کو طلاق دے دیتا ہے اور اس کو کہتا ہے کہ نکل جاؤ تم میری زندگی سے اور آج کے بعد مجھے اپنی شکل نہ دکھانا۔ فاریہ ارباز کا گریبان پکڑ لیتی ہے اور اس سے کہتی ہے کہ تم ہوتے کون ہو مجھے طلاق دینے والے، اور تم نے مجھے کس طرح سے طلاق دے دی، تم تو میرے بغیر رہ نہیں سکتے، میں بھی تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی کیونکہ میں تم سے پیار کرتی ہوں۔ ارباز کو اب کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ اس سے کہتا ہے کہ میں جانتا ہوں تم مجھ سے محبت نہیں کرتی، تم صرف اور صرف میرے پیسے سے محبت کرتی ہو۔ اور پھر فاریہ گھر چھوڑ کے چلی جاتی ہے اور وہ لڑکا بھی اس کے ساتھ چلا جاتا ہے۔ پھر فاریہ اسے کہے گی کہ تم مجھ سے شادی کر لو، لیکن وہ لڑکا اب اس کو شادی نہیں کرے گا اور فاریہ کو کہتا ہے کہ میں تو صرف اور صرف تمہیں استعمال کر رہا تھا، میں کیوں ایک شادی شدہ عورت سے شادی کرنے لگا۔ ارباز اپنی ماں کے پاس واپس آ جائے گا۔ شہباز اس بات سے بہت ہی زیادہ خوش ہے کہ اس نے ارباز کی جان چھوڑ دی۔ رافعہ اور حارث اپنی اپنی زندگیوں میں خوش ہے اور ان لوگوں کی ماں اپنے شوہر خالد کے پاس ہے۔ فاریہ اب بالکل اکیلی رہ گئی ہے، اس کے پاس کوئی بھی نہیں ہے۔ وہ اپنے بہن بھائیوں کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتی ہے، اپنی ماں کو ڈھونڈنے کی بہت کوشش کرتی ہے، لیکن اس کو کوئی نہیں ملتا اور فاریہ پاگل ہو جاتی ہے۔ ویورز، آپ کے خیال میں
फारिया ने जो सबके साथ इतना बुरा किया तो उसका अंजाम क्या सिर्फ इतना सा होना चाहिए कि वो अकेली रह जाए और पागल हो जाए, या उसका अंजाम और भी ज़्यादा बुरा होना चाहिए? अपनी कीमती राय का इधर कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।